अस्सलाम वालेकुम। हम सब ये तो जानते हैं कि लेसन प्लान क्या होता है और कहीं ना कहीं हम उसके कंटेंट्स और उसकी कंटेंट्स की तरतीब से भी वाकिफ़ हैं। तो आज हम ये देखते हैं कि अमली तौर पे एक प्रैक्टिकल लेसन प्लान किस तरह का होता है। तो ये जो लेसन प्लान आपके सामने है ये एमसीसी के बच्चों का है और एमसीसी के बच्चों में आप जानते हैं कि एरियाज़ मुख्तलिफ होते हैं। हर एरिए का एक अलग से लेसन प्लान हो सकता है जो चीज़ पढ़ाई जाएगी, बल्कि हर टॉपिक का अलग से लेसन प्लान हो सकता है। तो ये जो लेसन प्लान है ये एजुकेबल बच्चों के लिए है। इसका सबसे पहले इंट्रोडक्शन में हम देखते हैं कि क्लास, बच्चों की उम्र, माजूरी का दर्जा, तारीख़, लेक्चर का वक्त मतलब कितनी देर वो लेक्चर डिलीवर किया जाएगा, उसके बाद मज़मून यानी कि एरिया, उसके बाद आज का जो सबक होगा उसका उन्वान यानी कि जो टॉपिक होगा। आज हम बच्चों को एक मिसाल है सुर्ख रंग का तसव्वुर या उसकी पहचान याद करवाना चाहते हैं। तो इस लेक्चर के बाद बच्चे इस काबिल होंगे कि वो जो भी सुर्ख चीज़ देखेंगे तो वो पहचान जाएंगे कि ये कौन से रंग की है। और उसके बाद इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने अपना तरीक़ा तदरीस को तय करना है कि हम किस किस तरीके से बच्चों को ये कॉन्सेप्ट देंगे। तो टीचिंग मेथडोलॉजी, इसमें 3 तरीके हम इस्तेमाल करेंगे: डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड, ड्रिल मेथड और 1-to-1 मेथड। अब उर्दू में इन्हें वज़ाहती तरीक़ा तदरीस, मशक़ी तरीक़ा तदरीस और इनफ़रादी तरीक़ा तदरीस कहते हैं। इसके लिए हमें जो मवाद या मटेरियल चाहिए होगा वो फ़्लैश कार्ड, सुर्ख बोर्ड मार्कर, चार्ट, मुख्तलिफ़ रंगों के ब्लॉक्स और कलर पेंसिल्स ये चाहिए होंगी। और इनमें जो ज़्यादातर मवाद होगा वो रेड कलर का होगा और मल्टी कलर भी हो सकता है। इसके बाद हम देखेंगे कि हमारी जो क्लास है उसमें ख़ामियाँ क्या क्या हैं। जो हमारे बच्चे हैं इन्हें आप ख़ामियाँ तो ऐसा आप इसके लिए कोई और भी लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं बहुत जल्द थक जाते हैं, बच्चे आपस में लड़ते झगड़ते हैं और हमें उनकी तवज्जो हासिल करने में मुश्किलात आती हैं। तो उसके बाद कुछ खूबियाँ भी हैं। हमारी जो क्लास है उसमें ये खूबियाँ हैं कि जो बच्चे अमली सरगर्मियों में हिस्सा लेना पसंद करते हैं, बच्चे रंगों के ज़रिए सीखना पसंद करते हैं। तो जो भी आपका लेसन प्लान होगा या जो भी आपके क्लास के जो मॉर्फोलॉजी होगी, जो ज़ाहिरी उसकी खसूसियात और या जो उसके डीमेरिट्स होंगे, ख़ामियाँ होंगी, आप उनको भी अपने लेसन प्लान में लिख सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि हमारे अमूमी मकासद क्या हैं। इसमें हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। जनरल ऑब्जेक्टिव आप जानते हैं कि यही हैं कि बच्चों की मालूमात में इजाफ़ा हो, बच्चों की ज़ुबानदानी या लिंग्विस्टिक्स की सलाहियत या महारत बढ़े, सीखने की जो दिलचस्पी पैदा हो, ज़हनी सलाहियतें बढ़ें। उसके बाद हम देखते हैं हमारे ख़ुसूसी मकासद क्या हैं। ख़ुसूसी मकासद ये हैं कि हम बच्चों को मुख्तलिफ़ रंगों का तसव्वुर दे सकें और बिलख़ुसूस आज के लेक्चर में हम उन्हें सुर्ख रंग की पहचान बता सकें। उसके बाद क्लास की तरतीब है। क्लास की तरतीब में आप क्या करेंगे कि बच्चों को यू शेप या सर्कल शेप में बिठा लेंगे और लेसन प्लान जब आप बनाएंगे तो आप उसके इस वाली हेडिंग के बाद आप जो बाकायदा एक डायग्राम के ज़रिए को समझा भी सकते हैं कि उनकी क्लास की तरतीब कैसी हो। उसके बाद आप ऐलान सबक करेंगे। ऐलान सबक क्या है कि आप बच्चों को इन्फॉर्म करेंगे कि आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो बच्चों को हम मौजू बताएंगे सबक का। अब इसके लिए ज़रूरी है कि हमें मालूम हो कि बच्चों को इससे पहले क्या आता है। तो हम साबिक़ा वाक़फ़ियत या जिसे प्रीवियस नॉलेज कहते हैं वो हम ज़रूर बच्चों का देख लेंगे कि उनको ऑलरेडी कितना मालूम है। तो हम अमूमी नौइयत के सवाल उनसे करेंगे। मसलन बच्चों से रंगों के बारे में पूछेंगे और उनकी साबिक़ा मालूमात का जो है हम जायज़ा लेंगे। यहाँ पे हम किस तरह के सवाल कर सकते हैं कि मसलन बच्चों आपके बालों का रंग किस तरह का है, बच्चों आपने किस कलर की शर्ट पहनी है, हमारी क्लास का रंग किस तरह का है, दरख्त किस रंग के होते हैं। तो इस तरह के सवालात हम साबिक़ा वाक़फ़ियत के लिए करेंगे। तो सबसे पहले स्टेप नंबर 1 है जहाँ बाकायदा हमारा लेसन प्लान शुरू हो रहा है। तो स्टेप नंबर 1 ये है कि बच्चों को सबसे पहले हम खामोश करवाएंगे और उनकी तवज्जो जो है अपनी तरफ मबजूल करवाएंगे
اور بچوں کا جو حال چال پوچھ کے ان سے باقاعدہ ایک انفارمل طریقے سے ان کا مطلب کیا حال ہے، آج انہوں نے ناشتہ کیا، اس طرح تھوڑا ان کو گفتگو کے اندر انگیج کریں گے۔ اور اس کے بعد اسٹیپ 2 ہے، اسٹیپ 2 میں ہم کیا کریں گے کہ سرخ رنگ کا تصور دینے کے لیے مختلف سرخ اشیاء، مثلاً سرخ پینسل، سرخ سیب، سرخ فلیش کارڈز بچوں کو دکھائیں گے، بچوں کو سرخ رنگ کا نام یاد کروائیں گے تاکہ بچے سرخ رنگ کا تصور ذہن میں یاد کر لیں۔ اس کے لیے ہم مشقی طریقہ تدریس استعمال کر سکتے ہیں، بار بار ان سے کہیں گے کہ سیب کس کلر کا ہے، سرخ کلر کا، سیب کس کلر کا ہے، سرخ کلر کا، بار بار ریپیٹ کر کے ان کو ان کے ذہن میں یہ بات بٹھائیں گے۔ اس کے بعد اس چیز کی ہم فارمیٹیو ایویلویشن یا جزوی اعادہ کریں گے۔ تو بچوں کو سرخ رنگ کی چیزیں دکھا کر ان سے انفرادی اور اجتماعی طور پر ان چیزوں کا رنگ پوچھیں گے۔ اور اس کے بعد ہمارا جو ہے وہ اسٹیپ نمبر 3 ہے، ایک چارٹ جس کے اوپر سرخ رنگ کی اشیاء بنی ہوں اس کو بورڈ پر آویزاں کر دیں گے اور ہر سرخ چیز کا نام بچوں کو بتائیں گے، اور وضاحتی طریقہ تدریس سے بچوں کو سرخ رنگ کا نام انفرادی طور پر سکھائیں گے کہ ہم سٹارز بنا سکتے ہیں، ہم دائرے بنا سکتے ہیں، سیب بنا سکتے ہیں، واٹر میلن بنا سکتے ہیں، جو بھی چیزیں ریڈ کلر کی ہوتی ہیں ہم ان کو دکھا کے کہیں گے کہ یہ ایپل ہے، یہ ریڈ کلر کا ہے، یہ سٹار ہے، یہ ریڈ کلر کا ہے۔ آپ جب لیسن پلان بنائیں گے ساری سرخ چیزیں یہاں پہ سٹیکرز یا مارکر کلر سے سرخ رنگ کی چیزیں یہاں پہ بنائیں گے۔ اس چیز کے بعد جو ہے وہ جزوی اعادہ کریں گے ہم اس بات کا، بچوں سے کلاس میں موجود سرخ اشیاء کے بارے میں پوچھیں گے۔ اگر کلاس میں کوئی ہم پھول لے کے آئے ہیں، فلیش کارڈ لے کے آئے ہیں، تو بچوں سے ان کے بارے میں پوچھیں گے کہ یہ کیا ہے، تو بچے اس کا جواب دینے کے قابل ہوں گے کہ یہ سرخ رنگ کا پھول ہے۔ اب اس کے بعد جو نیکسٹ سٹیپ ہے، آئی تھنک یہ سٹیپ 4 ہے، ادھر 3 لکھا ہوا ہے، جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ ہے مختلف رنگوں کے فلیش کارڈز بچوں کو دکھائیں گے اور مشقی طریقہ تدریس سے فلیش کارڈز کا چارٹ پر موجود اشیاء سے موازنہ کر کے بچوں کو انفرادی طور پر یاد کروائیں گے۔ مثلاً ہم مختلف رنگوں کے فلیش کارڈز ان کے سامنے لے آئے اور بچوں سے کہا کہ جس رنگ کے چیزیں بورڈ کے اوپر بنی ہوئی ہیں اس رنگ کا فلیش کارڈ یہاں سے نکالیں۔ تو اب بورڈ کے اوپر ساری ریڈ کلر کی چیزیں ہیں، تو بچے اگر سمجھ چکے ہوئے تو وہ ریڈ کلر کا کارڈ وہاں سے نکال کے آپ کو دکھا دیں گے۔ اس کے بعد اس کی فارمیٹیو ایویلویشن ہے، جزوی اعادہ اس سٹیپ کا یہ ہے کہ انفرادی طور پر ہم بچوں کو بلا کر ان کو سرخ فلیش کارڈ ڈھونڈنے کو کہیں گے۔ اس کے بعد ایک ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے جسے ہم سرگرمی کہتے ہیں، ورک شیٹ پر مختلف رنگوں کی اشیاء بنائیں گے، انفرادی طور پر بچوں کو دیں گے کہ وہ سرخ رنگ کی اشیاء پر دائرہ لگائیں۔ مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں، پیلے رنگ کا سیب ہو سکتا ہے، نیلے رنگ کا پھول ہو سکتا ہے، سرخ رنگ کا سٹار ہو سکتا ہے، تو بچے کو کہیں گے کہ جو چیز سرخ ہے اس کے اوپر دائرہ لگائیں۔ تو یہ آپ لیسن پلان کے اندر باقاعدہ یہ چیزیں ڈرا کریں گے۔ اس کے بعد جو بچوں کی سمیٹیو ایویلویشن ہے، یعنی کہ کلی اعادہ ہے، بچوں سے پوچھیں گے کہ انہوں نے کون سا رنگ پڑھا، مختلف سرخ رنگ کی اشیاء دکھا کر ان کا رنگ پوچھیں گے، مختلف رنگوں کی اشیاء دکھا کر سرخ اشیاء کا پوچھیں گے۔ تو یہ دونوں مختلف چیزیں ہیں۔ تو اس کے بعد ری انفورسمنٹ ہے جسے ہم اردو میں تقویت کہتے ہیں۔ اچھی کارکردگی والے بچوں کو انعام کے طور پر ہم شاباش دے سکتے ہیں، تحائف دے سکتے ہیں، چاکلیٹس دے سکتے ہیں، یا جو ہم پھول، سیب اور وہ بلاکس وغیرہ اور فلیش کارڈ بنا کے لائے تھے وہ ان کو ہی ایز اے گفٹ دے سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد ہے ہوم ورک، ہم بچوں کو کیا دیں گے، گھر کا کام۔ تو گھر کا کام ہم دے سکتے ہیں انہیں کہ آپ سرخ رنگ کی اشیاء اکٹھی کر کے لائیں، لائک پھول ہے، کوئی بٹرفلائی ہے، کوئی ہاتھ سے چیز بنا کے لائیں، ڈرائنگ بنا کے لائیں، یا سرخ رنگ کی اشیاء کا نام یاد کر کے آئیں۔ تو یہ ہم بچوں کو کہہ سکتے ہیں۔